बच्चों, जैसा कि हमने पिछले सबक में पढ़ा है कि रेशा क्या है। रेशा खाम माल का वो तार है जिससे धागा बनता है। ठीक है, यह हमने पिछले सबक में पढ़ा है। और आज हम पढ़ेंगे कि रेशा क्या है। वो तो पढ़ लिया, रेशे की अक़साम क्या है। ये मैंने पहले भी आपको बताया है कि रेशा हम मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हासिल करते हैं, कि हम जानवरों से हासिल करते हैं, हम पौधों से हासिल करते हैं। उसके अलावा इंसानी खुद साख्ता रेशे हैं जिनसे मिलकर हम कपड़ा तैयार करते हैं। माहिरीन ने रेशे को 3 अक़साम, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया था कि कुदरती रेशे जो पौधे से हम हासिल करते हैं उसके लिए 2 किस्म का धागा इस्तेमाल होता है। धागे की मैंने अक़साम बताई हैं कि धागा जो है, ये रुई जो है वो आप देखें, ये अनगिनत रेशों का मजमूआ है। इसके अंदर आपके पास अगर रुई मौजूद है तो आप निकाल कर देखें कि उसके अंदर बहुत से रेशे आपको इकट्ठे हुए नज़र आएंगे। इसी तरह इंसानी जो जानवरों से हम ऊन हासिल करते हैं, हमारे पास ये जो ऊन मौजूद है ये सिंथेटिक ऊन है, यानी इसके अंदर जो है वो नायलॉन मौजूद है। आप इसका धागा खोल कर देखिए तो ये आपको इसमें लंबे तार दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जो ओरिजिनल ऊन होती है उसके इसी तरह के छोटे छोटे धागों को वीव करके ऐसी तार तैयार किया जाता है और उन धागों को जोड़कर ऊन तैयार की जाती है और उससे गर्म कपड़ा बनता है। तो माहिरीन कहते हैं कि रेशे जो हैं वो हम 3 किस्म के मिले होते हैं। एक वो जो कि कुदरती रेशे हैं, यानी जिनको अल्लाह ताला पैदा करता है, उस चाहे वो स्टेपल्स की सूरत में है और चाहे वो मुसलसल रेशे की सूरत में है। वो दोनों सूरतों में उन्होंने एक क्लास बनाई जिसे नेचुरल फाइबर्स कहते हैं, यानी वो रेशे जो कि हमें कुदरती तौर पर हासिल होते हैं। कपास का पौधा, मैंने अभी आपको बताया कि रुई जो पैदा होती है उसको काट कर सूती कपड़ा बनाया जाता है और वो किससे हासिल होती है? कपास के पौधे से। दूसरा है फ्लेक्स का पौधा। अब ये फ्लेक्स का पौधा क्या है? फ्लेक्स का पौधा वो है जिससे हम लिनन का कपड़ा तैयार करते हैं। लिनन का आपने अक्सर सर्दियों में पहनी होगी, सब पहनते हैं, लिनन बहुत आम है, हम सब इस्तेमाल करते हैं। और वो उसकी पैदावार क्या है? फ्लेक्स के पौधे से। फ्लेक्स के पौधे से, उसके रेशे से हम लिनन का कपड़ा तैयार करते हैं। और रेशम का कीड़ा जो है, ये रेशम के कीड़े ने जब शहतूत खाकर लार्वा बनता है तो अपने प्यूपे के गिर्द उसके अपना एक लुआब खारिज करता है, जिससे कि उसके गिर्द एक धागा लिपटता चला जाता है बारीक, जिसे रेशम का धागा कहते हैं। और ये एक तवील धागा होता है, लंबा धागा होता है, और उससे रेशम का कपड़ा तैयार किया जाता है। ये चारों सूरतों में ये इंसान इसमें कुछ नहीं करता, ये अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों से हम रॉ मटेरियल हासिल करते हैं। इसलिए इसे क्या कहते हैं? नेचुरल फाइबर्स, यानी कुदरती रेशे। उसके बाद हम आ जाते हैं इंसानी खुद साख्ता रेशे। अब इसके भी 2 किस्में हैं। एक वो जो मैन मेड फाइबर कहलाते हैं, कि इसमें कुछ चीज़ें कुदरती शामिल होती हैं और कुछ केमिकल शामिल करके इनको मिलाकर एक नया फाइबर तैयार किया जाता है, एक नया धागा तैयार किया जाता है और उससे कपड़ा बनाया जाता है। आपने कपास का पौधा तो देखा होगा। कपास का जो पौधा है उसके ऊपर से जब रुई उतार लेते हैं तो उसके नीचे उसको जो डोडा रह जाता है उसके ऊपर बारीक बारीक रेशे से होते हैं, बाल से होते हैं, इसे बनौला कहते हैं। और उससे तेल भी निकाला जाता है और उसके रुएं को जब इकट्ठा कर लिया जाता है तो उसके साथ एसीटेट जब मिलाया जाता है तो ये एक कपड़ा तैयार किया जाता है। इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं रेयॉन एसीटेट। उसका एक फार्मूला क्या है कि बनौले के रुएं में एसीटेट शामिल कर देते हैं तो उससे जो धागा तैयार होता है और उससे जो कपड़ा तैयार होता है उसे रेयॉन एसीटेट कहते हैं। दूसरी किस्म क्या है?
کہ بنولے کا رواں، میں نے ابھی بھی آپ کو بتا دیا کہ بنولا کیا ہے، کہ کپاس کے پودے کا جو ڈوڈا ہوتا ہے اس کے اندر، اس کے اوپر سے جب روئی اتار لی جاتی ہے تو اس کا جو نچلا حصہ ہوتا ہے، جو اس کے اندر وہ پوڈ سا موجود ہوتا ہے، اسے بنولا کہتے ہیں. اس کے اندر لکڑی کا گودا استعمال کیا جاتا ہے، تو اس سے بھی کیا استعمال کہتے ہیں، ریون ایسیٹیٹ ہی کہتے ہیں. اب یہ چیز جو ہے یہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لوگوں کو معلوم ہے کہ انہوں نے بنولے کے روئیں کے ساتھ ایسیٹیٹ استعمال کیا ہے، تو وہ کون سا ریون ہوگا. بنولے کے روئیں کے ساتھ لکڑی کا گودا استعمال کیا ہے تو وہ کون سا ریون ہوگا. تیسری قسم کا بنتا ہے ریون ایسیٹیٹ، جو ہے وہ ہے بنولے کا رواں، اور اس میں کاپر آکسائڈ اور ایمونیا کا استعمال کیا جاتا ہے. یعنی ان کیمیکلز کو جب بنولے کے روئیں کے ساتھ ملایا جاتا ہے تو اس سے کیا استعمال ہوتا ہے، ریون ایسیٹیٹ بنتا ہے، جس سے ریون اس کپڑے کا نام ہے جس سے ہم استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد ہمارا تیسری قسم آ جاتی ہے کیمیائی ریشے، جسے سنتھیٹک فائبر کہا جاتا ہے. اب یہ جو کیمیائی ریشے ہیں، اس میں آپ نے دیکھا کہ انسانی خود ساختہ ریشے سے مراد ہے کہ انسانی خود ساختہ مطلب ہے کہ انسان نے خود بنائے. ساخت کا مطلب ہوتا ہے بنانا، یعنی یہ وہ دھاگے ہیں جو کہ انسان نے خود بنائے ہیں، لیکن اس کا میٹیریل جو ہے وہ کیا ہے، قدرت نے مہیا کیا ہے. اس نے جو کپاس کی ویسٹیج ہے اس سے اس نے بنولے لے کر اس کے اندر کیمیکل کے ساتھ جو ریئیکشن کیا اس سے ایک کپڑا بنا، دھاگا بنا. جب سنتھیٹک فائبر کی بات کرتے ہیں تو یہ وہ ریشے ہیں جو کہ پیورلی کیمیکل ہیں. یہ پیورلی کیمیکل ہیں، جس میں ٹیرافک پیور ایسڈ اینڈ ایتھلین گلیکول ہیں. بیٹا آپ اپنی بک کا پیج نمبر 4 کھولیں، اس میں یہ تمام نام لکھے ہوئے ہیں. ہیگزامیتھلین، ڈیامین اینڈ ایپیڈیمک ایسڈ، ایتھلین اینڈ ہائپوکلورس ایسڈ. جب ان کیمیکلز کو ملاتے ہیں تو اس سے کتنے قسم کے کیمیائی ریشے تیار ہو رہے ہیں، اور اس سے جو کپڑے بن رہے ہیں وہ پولی ایسٹر بن رہا ہے، وہ ٹیرلین بن رہی ہے، پولی امائڈ بن رہا ہے، فیبرون بن رہا ہے، ڈیکرون بن رہا ہے، نائلون بن رہا ہے، پرلون بن رہا ہے، برلون بن رہا ہے، پولی ایکریلین بن رہی ہے. اب یہ تمام ان کپڑوں کے نام ہیں جو اس سنتھیٹک فائبر سے تیار کیے جاتے ہیں، اور یہ پیورلی اس میں کوئی بھی قدرتی چیز کا استعمال نہیں کیا گیا. یہ ایسڈز کے ساتھ ڈفرینٹ چیزیں ملا کر، ڈفرینٹ ایسڈز ملا کر یہ سنتھیٹک فائبر تیار کیا جاتا ہے. اب ہم نے یہ خیال رکھنا ہے کہ یہ یوں تو ہمیں سب سمجھ میں آتا ہے کہ ہم نے 3 قسم کے پودے قسموں سے ہم نے فائبر حاصل کر لیا، لیکن یہ جو اقسام ہیں ریشے کی، یہ اقسام قدرتی، انسانی خود ساختہ اور کیمیائی، یہ ایکسپرٹس نے بنائی ہیں. یعنی اگر ہم ٹیکسٹائل انڈسٹری میں جاتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے ان 3 چیزوں کے بارے میں جاننا، مسلسل جاننا، اور اس کے بارے میں عملی لحاظ سے جاننا بہت ضروری ہوگا. تب ہی ہم بتا سکتے ہیں کہ مارکیٹ میں کس کیمیکل سے کون سا کپڑا تیار ہوا ہے اور وہ موجود ہے. اب آپ لوگ جو ہے وہ اس سبق کو اچھی طرح سے پڑھ لیں، اس کو دہرا لیں، اور میں کچھ مختصر سوالات آپ کو دے رہی ہوں، ان کو آپ نوٹ کر لیں، اور برائے مہربانی ان سوالوں کے جواب اپنی نوٹ بک میں لکھیے تاکہ آپ کو اس سبق کو سمجھنے میں اور اس کو یاد کرنے میں آسانی ہو.